नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम आपके साथ एक ऐसी स्टोरी शेयर करेंगे जो कि काफ़ी अफसोसनाक वाक़या भी है और हैरान कुन भी। पेशावर का इलाका है खानगढ़ी, जहां पर रक्षा चोरी करने के तनाज़े पर जो है फायरिंग का वाक़या पेश आया है और इस फायरिंग में जो है 2 अफराद जाबाहक जबकि 2 ज़ख्मी हुए हैं। पुलिस से जो इब्तदाई तौर पर हमारी बात हुई है तो उनके मुताबिक इस इलाके से एक रक्षा चोरी हुआ। जब जिससे ये रक्षा चोरी हुआ वो पुलिस चौकी पहुँचा, अपनी रिपोर्ट दर्ज कराई और जब पुलिस जाए वक़्फ़े पे पहुंची, सीसीटीवी कैमरे देखे तो उसके बाद चूँकि पुलिस की जानिब से कहा गया कि मज़ीद तफ्तीश या मुलज़िमान का सुराग जो है वो कल लगाया जाएगा, रात का वक्त है। तो जो मुतासरा लोग हैं जिनसे रक्षा चोरी हुआ था उन्होंने जो है तीसरा एक फ़रीक है उनके पास चले गए और उनको कहा कि आप हमारा रक्षा जो है वो हमें दिलवा दे, क्योंकि पुलिस की जानिब से जो है वो ताउन नहीं किया जा रहा। जिस पर जो है जो तीसरा फ़रीक है इन्होंने जो है इस मुतासरा जो शख्स है इसको कहा कि हम बामुसल्ला जो है जिसने रक्षा चोरी किया है उनके घर जाते हैं, मुझे घर मालूम है कौन सा इलाका है, किसने चोरी की है, हम बामुसल्ला जाते हैं और असलहे के नोक पर जो है जो रक्षा है आपका वो आपको दिलवाते हैं। इस दौरान जो है ये मुतासरा शख्स भी आमादा हो गया है और जैसे ही ये जो है मुबैना तौर पर जो चोर है उनके घर की तरफ ये रवाना हो गए, रास्ते में ही जो है फायरिंग की गई, अंधाधुंध फायरिंग की गई और फायरिंग के दौरान जो है 2 अफराद जाबाहक और 2 जो है वो ज़ख्मी हुए। आज हम इसी इशू पर जो है पुलिस हुकाम से बात करेंगे और जानेंगे कि जो जाबाहक अफराद है उनका ताल्लुक किस फरीक से है, मज़ीद क्या डिटेल्स है। तो चलते हैं आप सबसे पहले पुलिस के पास, उनका मौक़िफ़ जानते हैं कि वो क्या कहते हैं, उसके बाद जो फरीक है जो मक़तूलीन के अहल खाना है उनसे भी बात करेंगे। जी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है थाना खजाना के SHO काजी अकमल साहब। इस केस से मुतल्लिक इनसे बात करेंगे और पूछते हैं कि क्या तफसीलात है। बहुत शुक्रिया SHO साहब वक्त देने के लिए। इस केस से मुतल्लिक जो तफसीलात है शेयर कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाक़या तकरीबन 2 दिन पहले पेश आया जिसमें 3 मुलज़मान हैं। इसमें एक मुलज़िम गिरफ़्तार है और 2 अलम गिरफ़्तार हैं। इंशाअल्लाह उसके लिए भी जल्द से जल्द गिरफ़्तारी अमल में लाएंगे। अच्छा, वाक़या किस तरह पेश आया, क्या तफसील है इस वाक़े की? ये वाक़या सर पेश है कि यहाँ इसके घर के सामने से रक्षा चोरी हुआ था। तो इंचार्ज ने इसके साथ बहुत भाग दौड़ की तो रात का बहुत लेट टाइम था। तो इसने कहा कि इंशाल्लाह फिर सुबह जो है ना बाकी काम करेंगे। इसमें हमने FIR भी दी है। तो यहाँ पे इसका पड़ोसी था सुभान, उसने आके इसको कहा कि इंशाल्लाह मैं आपको अपना रक्षा दूंगा, कल तक आप मुझसे अपना रक्षा लें। जो सुभान नामी लड़का है उसने मक़तूलीन को कहा कि मैं रक्षा दिलवाता हूँ, जिन्होंने चोरी किया है आप मेरा साथ दें बस। जी बिल्कुल। उसने कहा कि आपका खर्चा होगा मगर इंशाल्लाह रक्षा आपको मिलेगा। तो ये जो सुभान ये भी मुलजिम है, ये उनके साथ मिला हुआ था चोरों के साथ। तो ये उनके डेरे पे ले गए और उनके पता नहीं कि किस बात पे इसकी हाथापाई हो गई, उसमें फिर फायरिंग मारिंग हो गई। तो फायरिंग के बाद जो है ये वाक़या पेश आया, 3 अफराद जो है फायरिंग का निशाना बने हैं जिसमें 2 जाबाहक और 1 ज़ख्मी हुआ। नहीं, इसमें टोटल 4 मुलजिम लगे थे। 4 अफराद 2 ज़ख्मी हुए थे और 2 जाबाहक हुए थे। बिल्कुल, 2 ज़ख्मी हुए थे और 2 जान बाहक हुए। इसमें एक मुलजिम भी था जो फ़रार हो रहा था, तो हमने इलाज से उसको गिरफ़्तार किया। वो मुलजिम भी है। अच्छा, एक मुलजिम इसमें गिरफ़्तार है और 2 जो है वो अदम गिरफ़्तार है। बिल्कुल इस तरह है। तो आप क्या समझते कितनी जल्दी जो है वो दीगर मुलजिमान की गिरफ़्तारी भी यकीनी बनाई जाएगी? इंशाल्लाह 24 घंटों के अंदर इंशाल्लाह 2 जो दीगर मुलज़मान वो भी गिरफ़्तार हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया जी। SHO की बातें जो है वो आपने सुनी, उन्होंने इस केस से मुतल्लिक जो है हमें तफसीलात बताई, मक़तूलीन के अहल खाना है उनका मौक़िफ़ भी जानते हैं। जी, इस वक्त हम मक़तूलीन के घर में मौजूद है, उनके बड़े चाचा हमारे साथ मौजूद है। सबसे पहले उनसे बात करेंगे कि वो इस वाक़े के हवाले से क्या कहते हैं। ये बताइए कि पुलिस का ये दावा है कि जब आपके जो भतीजे हैं उनसे जब रक्षा चोरी हुआ तो वो ख़ुद जो है अपने तौर पे मुलज़िमान के घर की तरफ गए और ख़ुद अपना रक्षा जो है वहाँ से लेकर आना चाहते थे। आप क्या कहते हैं इस हवाले से, क्या वाकई ऐसा हुआ था और ये जो वाक़या जिस दिन हुआ था उस हवाले से किस तरह आपको ख़बर मिली कि फायरिंग हुई है, क्या तफसील है? सर जी ऐसी एक बात है, ये ताहिर खान बैठे हुए हैं, ये हमारे साथ फिरा है, घंटे 2-3 हमारे साथ फिरा है। हम वहाँ तस्वीरें निकाले, हमने देखी है। फिर पुलिस वाले ने मुझे खुद उधर चौकी वाले को कहा, रात को टेलीफोन बातें की है, भाई इधर गाड़ी हमारी खड़ी है, आप मेहरबानी करिए आ जाए। उन्हें क्या अपना काम अपनी डीलिंग खुद कर लो, अपनी बात खुद बना लो, हो जाए ये काम हो जाएगा।
وہ لڑکے تھے، میں نے اس کو سمجھایا بھی ہے بیٹا میں کیا آرام سے ہو جائے گا، یہ لوگ بہت ہے، یہ چور ہے، ہم غریب لوگ ہیں، ہمارے کمزور ہیں، ہم اپنے ہونے. اس نے کہا چاچا اپنے مال پہ خود ہم بدنام ہوں گے، ماریں گے، کوٹیں گے، وہ ہو جائیں گے. میں کہ نہیں بیٹا خیر ہو. پھر ہم رشکہ ہم نے کہاں کھڑا تھا اس ادھر گئے تو ادھر وہ لوگ بیٹھے تھے، اس کے ساتھ اس نے میرے بھتیجوں نے بات بھی کی، ہے جتنے پیسے آپ لوگ مانگتے میں دے دوں گا، میں غریبی کا رشکہ ہے، میں مزدوری پہ کرتا ہوں. اس لوگوں نے باتیں نہیں مانی، بس اپنے نشے میں تھے، اپنے ہاؤس میں تھے. ڈس ایک کو بھی مار دیا، دوسرے کو بھی مار دیا، تیسرے کو بھی مار دیا. ایک تو بچ گیا، اسپتال میں پڑا ہے، 2 تو ادھر ہی فوت ہو گئے. پھر میں پولیس والے مجھے ٹیلی فون بولا، دوسرے بھتیجے نے کہا چاچا ایسی بات ہے. میں کہ کب؟ کہنے ایسے کام ہوا. میں نے اس کو موٹر سائیکل گھر سے نکالا، میں اس کے پیچھے گیا، کبھی ایک پاسے جا رہا ہوں، کبھی دوسرے پاسے جا رہا ہوں. ادھر ایک آدمی کے ادھر موبائل کھڑی ہے، جاؤ ادھر. موبائل والے کے پاس آیا ہوں، میں کہ سر جی یہ کیسی صاحب؟ کہنے ادھر مڑی لاشیں پڑی ہوئے. میں کہ لاشیں پڑی ہو آپ لوگ جاتے کیوں نہیں؟ کہنے اس کے ساتھ مشینیں بندوقیں ہیں، آپ لوگ نہیں جا سکتے، آپ کو بھی وہ کر دے گا. پھر بھی میں نے اپنے غریبی کے لیے، میں اپنے جان کے لیے، حفاظت کے لیے میں اس کو منت جاری کی، بس اس نے نہیں مانی. آدمی ادھر میں جس ٹائم بڑا اندر میرے بھتیجے دونوں پڑے تھے مرے. ایک کو بھی دیکھا، ایک کو تو لے گئے، پولیس والی ہی لے گئے، گاڑی میں لے گئے تھے. وہ 2 کو دیکھا تو مرے ہوئے تھے. دیکھ رہا رو رہا تھا. میں کہ یہ آپ نے کیا کہا، کیسے ہو گئے؟ یہ ایسے ہوئے مقابلے میں مارے گئے تو ایسے ہو گیا، یہ کام ہوئے وہ. میں نے اس کو کہا تھانے دار صاحب مہربانی کرے آپ کو اس کو نکالیں. اور اب تھانے دار مجھے کہہ رہے ابھی کر صبر کرو، عیدی والے کو میں نے فون کیا ابھی تک نہیں آئے، عیدی والے آپ ہی آ جائیں گے. آخر میں کہ یار عیدی والے کے چھوڑو، موبائل میں ہی ڈالتے ہیں. بس اس میں ہم نے گاڑی موبائل پولیس میں ڈالی، لاشوں کو نکالے. لاشوں کو نکال کے اسپتال لے گئے، پولیس ہمارے ساتھ تھی. بس میرے ساتھ اپنے مال پہ خود شہید ہو رہے ہیں، اپنا حق خود مانگ رہے ہیں، اس پہ بے عزت ہو رہے ہیں. ابھی پولیس کی کارکردگی سے کتنے مطمئن ہے، کیا کہتے ہیں؟ میں پولیس والے سے یہ عرض کرتا ہوں، یہ منت کر رہا ہوں، مجھے اور لوگ چاہیے جیسے بھی ہو. مجموعی طور پر یہ کتنے لوگ ہیں، کتنے لوگوں نے کم سے کم 4-5 آدمی 6 بندے تھے. کیوں؟ ہمارے بھتیجے بڑے تھے، اچھے تکڑے تھے، معمولی 2-3 بندوں پہ نہیں کنٹرول ہو سکتے. اس لوگ مشینیں بھی تھی، بندوقیں تھیں اس کے پاس، وہ بس وسلہ اس کے پاس بہت تھا. وہ بھتیجے میرے خالی ہاتھ تھے، خالی ہاتھ وہ میں کام نہیں ہو سکتا تھا. بس وہ جا رہے تھے، بس ایک کو بھی مار دیا، دوسرے کو بھی مار دیا، تیسرے کو بھی مار دیا. ابھی میں انصاف اپنے AGP صاحب سے مانگ رہا ہوں، خدا کے لیے مہربانی کریں. اس کے نکے بچے ہیں، پہلے بھی وہ میرے آسرے پہ، اللہ کے آسرے کے میرے آسرے پہ بیٹھے تھے. اس کی ماں نہیں تھی، باپ نہیں تھا، یہ بھتیجے میرے ساتھ رہے تھے. میں اس کو ساتھ وہ کر رہا ہوں. ابھی اس میں نکے بچوں کے ساتھ کیا کروں گا؟ اس بچوں کا کیا بنے گا؟ میں اپنے سر سے یہ گزارش کرتا ہوں، منت کرتا ہوں، خدا کے لیے مجھے انصاف چاہیے. آپ کیسے میرے ساتھ انصاف کرو گے؟ میرا انصاف کون دے گا؟ بہت شکریہ. ایک دوسرے جو ان کے چھوٹے چاچا ہے وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. جی آپ بتائیے گا اس کیس کے حوالے سے کیا حقائق کیا ہے، کیا کہیں گے؟ جی میں یہی کہوں گا کہ پہلے تو ہم بہت افسوس زدہ اور بہت ہی غم زدہ ہیں اس کی وجہ سے، کیونکہ ایک گھر سے 2 جنازے جائے اور وہ بھی اتنی ینگ، اس میں تو کوئی بھی ایسے برداشت نہیں کر سکے گا. قیامت جیسا ہم پہ بس قیامت ہی ٹوٹی ہیں. جی ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم ایک شہر کے لوگ ہیں، شہرداری ہیں. ہم خود بھی خوف کے ڈرے ہیں، مارے ہوئے ہیں، کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ ہمیں ٹارگٹ نہ کیا جائے. ہمیں بار بار دھمکیاں بھی دے رہے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ پولیس تعاون کر رہے ہیں، لیکن ہم پولیس سے اتنے مطمئن نہیں ہیں جتنا چاہیے. ہماری بار IGP صاحب سے درخواست ہے کہ ہماری مدد کرے، ہماری پوری بھرپور مدد کرے اور ہمیں تحفظ دے. ہمارے مجرم جو ہے ان کو جلد از جلد پکڑا جائے، جیسے ایک ہاسپٹل میں پڑا ہے اور 4-5 اور ہیں، ان کو پکڑا جائے اور ہمارا جو جتنا بھی مقصد ہے وہ حل کیا جائے. ہم سے بس ان سے گزارش
शेख हमारी मदद करे जी। जी, जो मकतूलीन के अहल खाना है वो इंसाफ के मुंतज़िर है और मुतालबा कर रहे हैं कि पुलिस की जो है वो फौरी तौर पर जो मुलविस मुलजिमान हैं उनको कानून के कटहरे में ला खड़ा करे और इन्हें इंसाफ फराहम किया जाए।